बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ट्रू स्टोरी में नई कहानी के साथ एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है। मैं हूं मोहम्मद मंसूर मुमताज और हस्बे रिवायत मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद शहजाद अवान। सबसे पहले उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शहजाद अवान, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे डिलीवरी बॉय के कत्ल होने की मुकम्मल दास्तान के हवाले से। ये डिलीवरी बॉय, इसका नाम क्या था और किस इलाके में इसको मर्डर किया गया और क्यों मर्डर किया गया। शहजाद अवान, नाज़रीन तक ये कहानी पूरी पहुंचाएं जरा। जी मंसूर, ये रईस नामी एक डिलीवरी बॉय है जो कि डिलीवरी लेके ये जाता था उनके घर में, और वहाँ जो आमना नाम की जो एक लड़की थी उसके साथ ही इसकी अंडरस्टैंडिंग थी और उसके घर आना जाना था। शहजाद अवान, सवाल ये पैदा होता है कि या क्या ये अंडरस्टैंडिंग पहले से थी या फर्स्ट टाइम जब डिलीवरी बॉय वहां पर पिज्जा डिलीवर करने के लिए जाता है और आमना जो है वो पिज्जा कलेक्ट करती है तो उसके बाद उनकी आपस में शनासाई होती है और ताल्लुकात बनते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है मंसूर, ये इनके पहले से ही ताल्लुकात थे। उनके ये बात छुपाई गई थी, उसकी बीवी ने भी बात छुपाई है, लेकिन सीडीआर आने पे ये वाजिया हो गया कि इनका पहले से ही ताल्लुक था। तफ्तीश जो है वो क्या जो है वो सामने लेकर आई है कि क्या ये रिलेशंस पहले से थे या डिलीवरी का एक बहाना बना और उसके बाद जो है रिलेशन ये जो है बने? मंसूर, ये पहले के इनके ताल्लुकात थे। ये जो कत्ल हुआ है ये होता है ऐसे है कि इसका जो आमना का जो शोहर है जिसका नाम फरहान है, उसको शक होता है अपनी बीवी के ऊपर। कुछ लोग उसको बताते हैं कि आपके घर कोई डिलीवरी मैन जो है वो आपके घर अंदर जाता है, तो उसको शक था। उसने उस दिन अपनी बीवी का मोबाइल पकड़ लिया, ठीक है, और वो देखता है कि उसके रईस के मैसेज आते हैं कि आपका शोहर चला गया, मैं आपके घर आ सकता हूँ। तो इस दौरान फरहान उसको रईस को कहता है जी आप आ जाएं, मतलब कि वो आमना का मोबाइल जो है वो फरहान इस्तेमाल कर रहा होता है और रिप्लाई भी वो आमना बन के कर रहा होता है, जिसकी वजह से डिलीवरी बॉय घर पर आ जाता है। अच्छा, घर में कोई दीगर अफराद भी मौजूद हैं या सिर्फ फरहान और आमना ही इस घर में रहते हैं और इनके बच्चे रहते हैं? जी, सिर्फ फरहान, आमना, 3 बच्चे और उनका ससुर रहता है इस घर में। तो इधर मैं मंसूर आपको बताऊं कि जैसे ही वो डिलीवरी मैन उनके घर एंटर होता है, ठीक है, तो फरहान जो है आमना का शोहर उसको दबोच लेता है और उस पर तशद्दुद करना शुरू कर देता है। यानी कि बगैर किसी बात की तहकीक किए या उससे पूछे बगैर कि भी आप यहाँ पर आए हैं तो क्यों आए हैं, जी, क्या आपके मुरासिम हैं, इसके अलावा उसके पास कोई सबूत था पहले कि भी बाकी इसके मेरे मिसेज के साथ ताल्लुकात हैं? जी बिल्कुल, आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि मैसेज पे उसकी बात होती थी और उसने तस्वीरें भी देख ली थी, या वो सारी चैट जो थी वो फरहान जो है वो जान चुका था पहले से, उसके इल्म में था कि भी बाकी इसके साथ इसके रिलेशंस हैं, जी, बातचीत होती है, तो उसी वजह से उसने आज उसको बुलवा कर तो यही इरादा किया कि उसको जान से मार देगा। जी बिल्कुल, उसने, लेकिन फरहान का जो बयान है, जो इन्वेस्टिगेशन में बयान है, उसने उस बयान में यही कहा जी मैं इसको मारना नहीं चाहता था लेकिन वो मेरे हाथ से मर गया, गलत जगह पे उसको डंडा लग गया जिसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। अच्छा, ये भी कहा जा रहा है फरहान की जानिब से कि भी वो नशे की हालत में यहाँ पर दाखिल हुआ था, इसमें कहाँ तक सच्चाई है? देखें मंसूर, यहाँ मैं आपको बताऊं कि ये सिर्फ अब फरहान जो है अपनी बीवी को बचा रहा है, क्योंकि 3 बच्चे भी तो है ना पीछे, वो अपनी बीवी को बचाने की बात है ये तो, जी, बीवी को बचाने के लिए वो ये बयान दे रहा है। ऐसा कुछ नहीं था, रईस अकेला ही आया था और रईस अकेला ही इनके घर एंटर हुआ है, कोई शराब नहीं पी थी उसने, कुछ ऐसा नहीं था। आमना के साथ उसके रिलेशन थे, ठीक है, रिलेशन थे, तो उसके मैसेज के ऊपर वो अंदर आ गया। जी मंसूर, यहाँ मैं आपको बताऊं कि आमना के रईस के साथ ताल्लुकात थे, तो वो उसके फरहान के मैसेज के ऊपर वो उसके घर बड़े इजीली अंदर एंटर हो जाता है, उसके ताल्लुकात थे। इन्वेस्टिगेशन में भी ये दिखाया गया, सीडीआर जो आई है। मैं जो बात जानना चाह रहा हूँ या नाज़रीन तक पहुंचाना चाह रहा हूँ वो ये कि भी क्या डिलीवरी बॉय का जब पहली दफा यहाँ पर आना हुआ उसके बाद रिलेशन बने या इससे पहले भी रिलेशन थे उनके? नहीं, ये डिलीवरी के दौरान ही इसके रिलेशन बने, ठीक है, क्योंकि आपको पता है डिलीवरी मैन फोन नंबर तो होता है, जी जी, वो कॉल करते हैं तो फिर ही वो आते हैं डिलीवरी देने के लिए, तो इस दौरान ही इनके ताल्लुकात बने थे, ठीक है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि इन्वेस्टिगेशन सीडीआर के मुताबिक इनके काफी पुराने ताल्लुकात चल रहे थे, लेकिन उस दिन जो है फरहान ने उसको पकड़ा और उसके हाथ से वो कत्ल हो गया। उसके बाद ये पेट्रोल डालते हैं, उसको आग लगा देते हैं और उसके बाद इसको फेंक देते हैं। अच्छा, फरहान ये भी कह रहा है कि भी मकसद उसको कत्ल करना नहीं था, मकसद तो सिर्फ ये था कि उसको इस रिलेशनशिप जो उसने कायम किया था
اس کی سزا دینا تھا. تو کیا یہ بات درست ہے؟ فرحان کو اگر یہ بیان دے رہا ہے تو اس بات کو تسلیم کیا جا رہا ہے یا آپ کیا کہتے ہیں؟ انویسٹیگیشن میں کیا بات سامنے آئی؟ دیکھیں جی، انویسٹیگیشن کے مطابق تو یہ بات فرحان کی کافی حد تک صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ وہ واقعی ہی وہ قتل نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اس کے پاس پسٹل موجود تھا اور لائسنسی پسٹل تھا. ٹھیک ہے، اگر وہ چاہتا تو ظاہر ہے وہ پسٹل بھی فائر کر کے بھی اس کو قتل کر سکتا تھا. جی، جیسے وہ اس کے گھر انٹر ہوتا ہے وہ مار بھی سکتا ہے. لیکن شہزاد یہ تو فطری بات ہے نا کہ فرحان کی جگہ پہ کوئی بھی نوجوان اگر ہوتا تو ظاہر ہے اگر اس کو یہ علم ہوتا کہ اس کی مسز کے ساتھ، اس کی بیوی کے ساتھ کسی کے بھی تعلقات ہیں. اچھا یہ تو مسز تھی نا جی، خدا نہ خواستہ بہن بیٹی کے ساتھ بھی اگر کسی کی بھی قسم کے کسی غیر مرد کے ساتھ مراسم ہوتے اور وہ اس طریقے سے اس کے گھر میں داخل ہوتا تو یقیناً وہ اپنی عزت کی خاطر جو ہے وہ اس کو ختم کرنے کی کوشش اگر نہ بھی کرتا تو یقیناً اسی طرح کا حملہ ضرور کرتا جو فرحان نے کیا. لیکن ظاہر ہے قانون کو ہاتھ میں لینا بھی ایک جرم ہے اور یہ جرم اس سے سرزد ہوا، ارادتاً ہوا یا غیر ارادی طور پہ ہوا. یہ قتل ہوا. اب قتل کی سزا یقیناً پاکستان میں اب قانون جو ہے جب حرکت میں آتا ہے تو پھر وہ اپنا راستہ خود بناتا ہے. وہ ایک قاتل ہے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ بھی اس کی بیوی جو ہے جس نے ارادتاً یا غیر ارادتاً جو ہے یہ تمام ریلیشنز پیدا کیے ہیں، اس کے بعد پھر ہم سوچتے ہیں کہ یار ان بچوں کا کیا قصور ہے جو فرحان اور آمنہ کے ہیں، ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ جی بالکل منصور، آپ کی بات ٹھیک ہے. اب جو انویسٹیگیشن چل رہی ہے اس کے مطابق تو آمنہ اور جو فرحان ہے دونوں کو یہ سزائیں جو نظر آ رہی ہیں سزا ہوگی، کیونکہ آمنہ کا تعلق نظر آ گیا سی ڈی آر میں تو ظاہر ہے وہ بھی جرم میں برابر میں شریک ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو فرحان جو ہے اس نے تو خود ایکسپٹ کر لیا جی میرے ہاتھ سے مر گیا یہ، تو یہ ان کو سزائیں تو ملے گی تو، لیکن بچے تو جیسا اب اللہ ہے ان کا کہ وہ کس کے ہاتھ میں جاتے ہیں، کیا ان کا ہوتا ہے. بیٹیاں ہیں دو، ایک بیٹا ہے ان کا، تو یہ ساری صورتیں. شہزاد احمد دیکھا یہ گیا ہے کہ اس واقعے کی جو ہے نا بہت زیادہ کوریج کی جا رہی ہے اور بار بار فرحان اور اس کے بعد آمنہ کے جو بیانات جو ہیں وہ مختلف ٹی وی چینلز اور یوٹیوبر جو ہیں اس کو جو ہے نا وہ ریکارڈ بھی کر رہے ہیں اور آن ایئر بھی کر رہے ہیں اور اس کی ویورشپ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ہے. لیکن ایک منفی میسج بھی کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہاں پر پھیلایا جا رہا ہے؟ اس کے ساتھ بہت سارے ایسے نیگیٹو سوالات کیے جاتے ہیں جیسے سارے یہ جو جتنے بھی رپورٹرز ہیں یا جتنے بھی جرنلسٹ ہیں وہ سارے ہی انویسٹیگیشن ٹیم کا حصہ ہیں، جس کی وجہ سے نئے سوالات اور ایسے سوالات پوچھے جا رہے ہیں. آپ یقین کرو کہ مجھے بھی شرمندگی ہوئی ہے، کچھ ایسے سوالات بھی جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں. تو یہاں پر اس وقت ہم اسکرین پر چلا رہے ہیں وہ ہم دکھا نہیں رہے لیکن صرف وہ جو ہے سوالات جو پوچھے جا رہے ہیں وہ بھی دکھا رہے ہیں. اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں منصور، یہ تو بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے دیکھ کے، اور جو کہ یہ ہمارے اسپیشل جو یوٹیوبر ہیں یہ پروگرام کرتے ہیں اور یہ ایسے سوال پوچھتے ہیں جس سے بلکہ ہمارے جو بچے ہیں جو دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پہ اس پروگرام دیکھتے ہیں اس پہ بڑا برا اثر پڑتا ہے کہ وہ اس سے ایسے فحاش سوال پوچھتے ہیں کہ دیکھنے میں شرم آتی ہے، سنتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ بالکل غلط ہے. چینل کی ریٹنگ بڑھانے کے لیے یہ کام بالکل نہیں کرنا چاہیے. یہ بہت برا اثر پڑتا ہے ہمارے معاشرے پہ. یقیناً جو ہے ایک لمٹ میں رہتے ہوئے ہمیں بھی اپنے صحافتی فرائض جو ہے وہ سر انجام دینے بھی چاہیے اور ہم کوشش بھی کریں گے اپنے پروگرام کے تحت ایسے ہی انداز میں جو ہے نا وہ کریں جس میں کوئی ایسا فحاشی کا عنصر سامنے نہ آئے. اور ایک میسج جو ہے وہ ہمیں اس واقعے سے، اس حادثے سے جو ہے وہ لینا چاہیے. اب یہ جو واقعہ جو پیش آ چکا ہے، رونما ہو چکا ہے، ظاہر ہے ہمارے سوسائٹی میں آئے روز واقعات تو رونما ہو رہے ہیں، تو ہمیں ہر واقعے سے یہ میسج لینا چاہیے کہ خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ بھی ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے. تو لہذا ایک لمٹ میں رہتے ہوئے کسی بھی اجنبی کو جو ہے اپنے گھر کی دہلیز پر لانے کی اجازت دینی چاہیے تاکہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو. اس کے ساتھ اپنے میزبان محمد منصور ممتاز، شہزاد امان اور ٹرو سٹوری کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. نئے پروگرام میں نئی کہانی کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد.